अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में एक मियाँ बीवी की बेइंतहा मोहब्बत का वाक़या सुनाने वाले हैं कि हामिला औरत ने अपने शौहर की कब्र पर जाकर के एक बच्चे को जन्म दिया। उसने ऐसा क्यों किया, ये सुनकर के आपके आंखों में आंसू आ जाएंगे। दोस्तों, ये बात शौहर और बीवी के लिए सुनना ज़रूरी है ताकि वो ऐसी मोहब्बत को जान सकें, क्योंकि आजकल मियाँ बीवी में ना इस्तेफाकी बर्बादी का सबब बन रही है। दोस्तों, ये वाक़या हमारे करीब के एक देहात का है। एक नौजवान जिसका नाम साजिद था, वो अमीर नहीं था। उसकी शक्ल आम सी थी, अकल भी आम सी थी और तालीम भी नहीं थी। उसकी एक खूबसूरत कज़न थी जिसका नाम शलीना था। उस नौजवान ने कहा, मैं अपनी इसी कज़न से शादी करना चाहता हूँ। फिर माँ बाप ने इस पर जोर दिया। लड़की ने भी हाँ कर दी और निकाह हो गया, शादी हो गई। अब उसकी रुखसती भी हो गई थी। जब उसके पास जाकर रहने लगी तो उसे पता चला कि ये तो पक्का जाहिल है। वो सोच में पड़ गई, इसकी ना तो शकल है ना अकल है, जिंदगी कैसे गुजरेगी। और वो इसी सोच में थी और अपने शौहर को नापसंद करना शुरू कर दिया, मगर खामोश रही। शादी के 4 दिन के बाद आम तौर पर दुल्हन अपने माँ बाप के घर जाती है, वो भी अपने घर जाने लगी और उसने दिल में ये इरादा कर लिया था कि वो वापस कभी इस घर में नहीं आएगी। लेकिन उसने इस बारे में किसी से चर्चा नहीं की, क्योंकि ये करीबी का रिश्ता था। वो अपने शौहर के साथ जाने लगी। उन्हें एक गांव से दूसरे गांव जाना था। रास्ते में उसने अपने शौहर से कहा कि मुझे प्यास लगी है। करीब एक कुआं था। शौहर ने अपनी गठरी रखी और कुएं के ढोल के जरिए पानी भरने लगा। बीवी के दिल में शैतान ने ऐसी बात डाल दी कि उसने अपने शौहर को पीछे से कुएं में धक्का दे दिया। जब उसने धक्का दिया तो शौहर कुएं में जा गिरा। बीवी ने सोचा, अब तो ये मर जाएगा, अब तो इससे हमेशा के लिए मेरी जान छूट जाएगी। अब वो वापस अपने माँ बाप के घर चली गई। उनके पास जा कर के रोना धोना शुरू कर दिया कि मेरा शौहर मुझे बैठा करके कहीं चला गया। मैं काफ़ी देर तक उसका इंतज़ार करती रही। मुझे डर सी लगने लगी थी, वहाँ कोई गैर मर्द आ जाता तो मेरा क्या होता। मेरी जान का खतरा था और मेरी इज्जत का भी। वो बड़ा बेवफा और बेपरवाह आदमी है, इसलिए मैं घर वापस आ गई। ये सुनकर के माँ बाप को भी बड़ा गुस्सा आया कि उसने हमारी बेटी को इस तरह लवारिस छोड़ दिया और खुद कहीं चला गया। वो कैसा बेवकूफ़ इंसान है। दोस्तों, अब आप उधर की बात सुने। जब शौहर पानी में गिरा तो उसने अपने हाथ पैर मारे तो उसका हाथ उस रस्सी में फंस गया जिसमें डोल बंधा हुआ था। उसने रस्सी को मजबूती से पकड़ लिया और डूबने से बच गया। काफ़ी देर के बाद उसने हिम्मत की और आहिस्ता आहिस्ता रस्सी को पकड़ करके ऊपर चढ़ता गया और बाहर निकल गया। बाहर निकल करके उसने सोचा, अब मैं क्या करूं। उसने दिल ही दिल में कहा, मुझे भरोसा नहीं था कि मेरी बीवी मेरे साथ ऐसा करेगी, पर कोई बात नहीं है, मैं दोबारा उसे लेने चला जाता हूँ, शायद वो बदल गई होगी। वो ससुराल के घर आया। उसके कपड़े सूख चुके थे। जैसे ही वो ससुराल में दाखिल हुआ और उस लड़की के वालिद ने उससे बहुत जली कटी बातें सुनाई और वो कहने लगा, कैसा बेवकूफ़ इंसान है तू। तूने हमारी बेटी को अकेले छोड़ करके खुद ही कहीं चल दिया। तू कैसा बेपरवाह है, तुझे कुछ ख्याल भी नहीं आया। वो अपने ससुर की बात सुनकर खामोश रहा और सुनता रहा और फिर बोला, मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है। बहरहाल आप अपनी बेटी को मेरे साथ भेज दें, मुझे घर जाने में बहुत देर हो रही है। जब उन्होंने देखा कि वो बहुत शर्मिंदा हो गया है और उसे अपनी गलती का एहसास है, तो उन्होंने अपनी बेटी से कहा कि बेटी, कोई बात नहीं है, तुम्हारा शौहर बहुत शर्मिंदा है, उसे अपनी गलती का एहसास है, अब तुम उसके साथ चली जाओ। बेटी तो चली गई, मगर उसके दिल में एक बात आने लगी। ये अनपढ़ सा बेअकल था और इसकी शक्ल भी अच्छी नहीं थी, लेकिन इसने मेरे माँ बाप के सामने मेरा ऐब छुपा लिया। इसका दिल बहुत बड़ा है। अगर ये मेरे माँ बाप के सामने मेरी हरकत खोल देता तो मैं
اپنے ماں باپ کو چہرہ دکھانے کے لائق نہیں رہتی۔ دوستو، اس بات کو لے کر کے اس لڑکی کے دل میں اپنے شوہر کے لیے محبت پیدا ہو گئی۔ وہ اپنے کیے پر شرمندہ ہوئی اور سچے دل سے اپنے شوہر کو اپنا لیا اور اس سے معافی مانگی۔ جب شوہر نے دیکھا کہ اس کی بیوی شرمندگی کا اظہار کر رہی ہے، اس کے دل میں اس بات کو لے کر بہت زیادہ شرمندگی ہے اور اس میں اس واقعے کے بعد زیادہ تبدیلی آ گئی ہے، تو اس کے شوہر نے بھی اسے معاف کر دیا اور دونوں میں بے انتہا محبت پیدا ہو گئی۔ اور ایک دن ایسا وقت بھی آیا کہ دونوں کا ایک دوسرے کے بنا سانس لینا بھی مشکل ہو گیا تھا، اور اسی طرح سے 5 سال بیت گئے۔ دونوں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ وقت کیسے گزر گیا۔ زندگی میں صرف کمی تھی تو ایک اولاد کی۔ ان دونوں کو اولاد کی بے انتہا خواہش تھی، مگر ہر ممکن کوشش کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد سے نہیں نوازا تھا۔ پھر ایک دن اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ دعا بھی سن لی۔ وہ دن ان دونوں کو نصیب ہوا اور بہت زیادہ خوشی کا دن تھا جب سلینا کو معلوم ہوا کہ وہ حاملہ ہے۔ ان دونوں کو لگا کہ ان کی زندگی مکمل ہو گئی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ 6 مہینے کے بعد اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا۔ ایک اچانک موت تھی۔ سلینا کو لگا جیسے اس کے اوپر قیامت ٹوٹ گئی ہے۔ اس کی پوری زندگی گزر چکی ہے۔ اپنی شادی کے بعد وہ جسے مار دینا چاہتی تھی، اب ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی موت کے بعد وہ جی نہیں پائے گی، مگر جینے کی آس اس کی کوکھ میں پل رہی تھی۔ ان دونوں کی محبت کی نشانی ان کی اولاد۔ وہ اسے دنیا میں لانا چاہتی تھی، بلکہ اسے اکیلے پروان چڑھانا بھی تھا۔ ساجد کو گاؤں کے قبرستان میں دفن کیا گیا تھا۔ اس کی قبر پر سلینا روز جایا کرتی تھی۔ قبر پر قرآن کی تلاوت کرنا اس کا معمول بن گیا تھا۔ کوئی بھی دن ایسا نہ تھا جب وہ ساجد سے ملنے اس کے قبر پر نہ جایا کرتی۔ اسی طرح وقت گزرتا رہا۔ 9 مہینے گزر گئے اور وہ وقت قریب آ گیا جب اس کا بچہ دنیا میں آ سکتا تھا۔ ایک دن ایسا ہوا جب سلینا ساجد کے قبر پر قرآن کی تلاوت کر رہی تھی کہ اچانک اسے شدید درد ہوا اور قبر کے پاس وہ گر گئی اور مدد کے لیے پکارنے لگی، مگر قبرستان میں دور دور تک کوئی دکھائی نہیں دے رہا تھا جو اس کی مدد کر سکتا۔ درد میں اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ اس کا آخری وقت آ چکا ہے۔ اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا اللہ، میں اپنے شوہر کی یہ آخری نشانی اس دنیا میں لانا چاہتی ہوں، تو ہی میری مدد فرما، تو ہی مدد کرنے والا ہے۔ درد میں سلینا کو تڑپتے کافی دیر ہو چکی تھی اور کوئی نہیں تھا جو اس کی مدد کرتا۔ درد کی شدت سے اس کی آنکھیں بند ہونے لگی، جیسے اسے موت نظر آ رہی تھی۔ اتنے میں کسی نے اس کا ہاتھ تھاما۔ بند ہوتی ہوئی آنکھوں سے اس نے دیکھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ ساجد تھا۔ اسے دیکھ کر کے وہ رونے لگی اور کہنے لگی کہ مجھے معاف کر دینا ساجد، میں تمہاری آخری نشانی اس دنیا میں لانے سے پہلے مر رہی ہوں۔ ساجد نے پیار سے اس کے ماتھے کو سہرایا اور اسے اٹھا کر کے چل پڑا۔ جب اسے ہوش آیا تو دوستو وہ اجنبی جگہ پر تھی۔ اسے بچے کی رونے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ وہ کچھ سمجھ بھی نہیں پا رہی تھی تو اس نے ساجد کو پکارا۔ ایک عورت اس کے قریب آئی اور بولی، بیٹی مبارک ہو، اللہ نے تمہیں بیٹا عطا کیا ہے۔ سلینا نے فوراً پوچھا، میں کہاں ہوں؟ اس عورت نے بتایا، تم بہت بری حالت میں تھی، تمہیں میرے پاس کوئی شخص چھوڑ گیا ہے۔ میں گاؤں کی دائی کا کام کرتی ہوں۔ ٹھیک وقت پر تم یہاں آ گئی، ورنہ تمہاری اور تمہارے بیٹے کی زندگی جا سکتی تھی۔ سلینا نے پوچھا وہ شخص کون تھا؟ تو دائی نے بتایا کہ اس نے کچھ بھی نہیں بتایا، بلکہ اس نے اپنا چہرہ چادر سے ڈھکا ہوا تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، وہ شخص کون تھا؟ ساجد تھا یا کوئی اور؟ یہ بات سلینا کو آج تک نہ معلوم چل سکی کہ وہ شخص جو بھی تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا ہوا بندہ تھا۔ سلینا نے اپنے بیٹے کو دیکھ کر کے اسے سینے سے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر کے رونے لگی اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ لیکن دوستو، سالوں بیت گئے،
लेकिन सलीना ने साजिद की कब्र पर जाना नहीं छोड़ा। साजिद को भूल ना पाई, उसने दूसरी शादी भी नहीं की और साजिद की निशानी उसका बेटा उसके साथ है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। ये वाकया आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।